अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एमडी न्यूज़ टीवी और मैं हूं आपका मेज़बान मुर्तज़ा भट्टी। एक एफआईआर होती है थाना गुजरावाला के अंदर ज़ना बिल जबर की, लेकिन जब जज के सामने मुद्दई जाते हैं और वो औरत मुकर जाती है कि ये मेरे वो मुलज़म ही नहीं जिन्होंने मेरे साथ ज़ना बिल जबर किया, सुनने में आया उल्टा उन पर एफआईआर हो गई है। मेरे साथ इस वक्त सीनियर सहाफ़ी राना दिलशाद साहब मौजूद हैं। इनसे जानते हैं आया ये क्या माजरा है, इस खबर में कितनी हकीकत है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भट्टी साहब, बहुत शुक्रिया। भट्टी साहब, पहले इस तरह के मामलात होते थे कि कुछ इस तरह की औरतें जो थी वो पैसे बटोरने के लिए पहले लोगों के साथ, बड़े लोगों के साथ दोस्तियां करती थी, फिर उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाई दी जाती थी, फिर उनसे पैसे बटोरे जाते थे और उस दौरान में उनकी इज्जतों का जनाजा निकल जाता था। उनकी इज्जतें नीलाम हो जाया करती थी। सिर्फ उस शख्स की इज्जत नीलाम नहीं होती थी बल्कि उसके सब घर वालों की इज्जतें नीलाम हो जाया करती थी। उनकी पूरे खानदान की पकड़ियां उछाल दी जाती थी। 2024 में तो 98% जो 376 की ऐसी जो एफआईआरें थी, 98% वो फेक निकली। या तो वो खवातीन पैसे लेकर विड्रॉ हो गई या वो केस झूठे साबित हुए। तो इन सब केसेस के बाद जब पुलिस इस बारे में हाई कोर्ट से रुजू करती है, चीफ जस्टिस आलिया नीलम इस पर एक अपनी जजमेंट देती है, जजमेंट पास करती हैं। एंटी रेप सेक्शन 12 के तहत एक ऐसी सजा तजवीज़ की जाती है, एक ऐसी दफ़ा तजवीज़ की जाती है कि जो खवातीन किसी के खिलाफ ज़ना बिल जबर की एफआईआर दर्ज करवाएंगी, अगर वो झूठी साबित होती है तो उल्टा उसके ऊपर एफआईआर दर्ज की जाएगी। गुजरांवाला के इलाका बागबानपुरा में भी ऐसा ही वाकया देखने में आया। तारिक पठान नामी शख्स एक एफआईआर दर्ज कराता है 12 जून 2025 को। एफआईआर दर्ज हो जाती है मुसरत नामी खातून से ज़ना बिल जबर की। एफआईआर होती है, पुलिस एफिशिएंसी दिखाती है, क्योंकि जब से चीफ मिनिस्टर पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा बनी है उसके बाद खवातीन के केसों पर जीरो टॉलरेंस के साथ किसी भी खातून के साथ कहीं भी ज्यादती होती है तो अफसरान चीफ मिनिस्टर के सामने अपने नंबर बनाने के चक्कर में एफिशिएंसी दिखाते हैं और बाज़ का एफिशिएंसी गले भी पड़ जाती है। यहाँ पर भी ऐसा हुआ। पुलिस जो है धर मुलजमान को गिरफ्तार करती है। 2 नामजद मुलजम उसमें होती हैं, एक रिजवान इंसारी और एक एहसन इंसारी। उसको गिरफ्तार कर लिया जाता है, इन्वेस्टिगेशन की जाती है, बीबी को थाने में बुलवाया जाता है। उसको कहा जाता है कि बीबी मुसरत तुम्हारे मुलजम यही है। तो मुसरत कहती है हाँ मेरे मुलजम यही है, ये रिजवान है, इसने मेरे साथ ज़ना बिल जबर किया, पहले एहसन ने किया, मुझे मारा पीटा तशद्दुद किया। एक कहानी सुनाई जाती है। जब पुलिस वाले ये कहानी सुनते हैं और उसके आंसू देखते हैं तो उनका भी दिल अंदर से नरम हो जाता है, उस पर अपना रवायती तरीका अपनाती है। तो इसके साथ साथ सिर्फ उसको वो मारा नहीं जाता बल्कि उसकी बेटी जब स्कूल जाती है तो उसकी बेटी को उसकी सहेलियां कहती हैं कि ये रेपस की बेटी है। बेटा जब बाहर निकलता है तो उसको भी यही कहा जाता है, भाई निकलता है तो उसको भी यही कहा जाता है। माँ की इंसल्ट की जाती है, उनकी भाइयों की बहनों की इंसल्ट की जाती है। जब वो बीवी का जिक्र करता है, बीवी से उसकी अदालत में फोन पर बात करवाई जाती है तो बीवी भी उसको आड़े हाथों लेती है कि तुम गंदे गलीज शख्स हो, मेरा तुम्हारे साथ कोई ताल्लुक नहीं, तुम्हें अदालत सजाए मौत दे दे, मैं तुम्हारा मुंह तक देखने नहीं आऊंगी। ये बातें उसकी बीवी करती है। वो इस अजियत से गुजरते हैं। चाहे भट्टी साहब रिजवान और एहसन ने चाहे ज्यादती की चाहे ज्यादती नहीं की, चाहे पैसे उन्होंने देकर सुलह की या पैसे देकर अपनी जान छुड़वाई, पुलिस सख्त किस्म का चालान बनाती है और अदालत में पेश करती है। पुलिस अफसरान की जानिब से एसआई यासर को शाबाश भी मिलती है। वो केस चलता है, कुछ दिन गुजरते हैं तो ये अक्टूबर का महीना आ जाता है। जब गुज़िश्ता रोज को कोर्ट में पेश किया जाता है तो इसी दौरान मुसरत उन मुलजमान को पहचानने से इनकार कर देती है। जब जज उनको पूछता है कि तुम्हारे मुलजम ये हैं, वो कहती मेरे तो ये मुलजम ही नहीं है, इन्होंने तो मेरे से ज़ना बिल जबर किया ही नहीं है, मैंने इसको पहचानती, मेरे मुलजम पुलिस ने क्यों नहीं पकड़े। वो भी पुलिस के खिलाफ हो जाती है। जो जज साहब होते हैं वो पुलिस की सर्जन्स करते हैं। पुलिस बड़ी दिल बर्दाश्ता होती है कि हमने बड़ी मेहनत की है। वो मदई को और खातून को कहते हैं जी आप हमारे साथ थाने चलें तो हम आपकी एफआईआर खारिज कर देते हैं। जब वो थाने में आते हैं तो वो पुलिस उनको बिठा लेती है, बिठा के अपने अफसरान से रब्ता करती है। अफसरान भी उनको डांटते हैं, सब इंस्पेक्टर यासर को भी और दूसरे गरजाक थाने के सब इंस्पेक्टर थे सरफराज अली, दोनों को डांट डपट होती है।
تو وہ پھر اپنے افسران کو صفائیاں دیتے ہیں کہ سر ایسا نہیں ہے, ہم نے کسی معاملے میں کسی سے کوئی چیز قبول نہیں کی, یہ جو خاتون نے بتایا ہم نے جنرل وہی ساری معاملات کیے, انویسٹیگیشن آگے بڑھائی. جب افسران کو وہ یقین دلاتے ہیں تو افسران پھر آپس میں فیصلہ کرتے ہیں. کچھ ہی دیر بعد ایس ایچ او کو کہہ دیا جاتا ہے تم اس کے خلاف اینٹی ریپ ایکٹ سیکشن 12 کے تحت ایف آئی آر درج کرو اور ان کو قرارے واقعی سزا دو اگر انہوں نے ایسا غلط کام کیا ہے, ایسی غلط بیانی کی ہے. پھر ان کو تھانے میں بٹھا لیا جاتا ہے, پھر ان کے اوپر ایف آئی آر لانچ کر دی جاتی ہے. اور میں یہاں پر بھٹی صاحب یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایف آئی آر جو ہے نا سیکشن 12 کے تحت یہ ناکافی ہے. صرف 3 سال کی اس میں سزا ہے, صرف 3 سال کی, اور اس بندے کی 3 دہائیاں خراب کر دی, اس کے والدین کی 3 دہائیوں کی عزت خراب کر دی گئی, اور یہ سزا بہت کم ہے. رانا صاحب اس کیس کے حوالے سے پولیس حکام کا کیا کہنا ہے؟ بٹی صاحب پولیس حکام جو یاسر علی ہے تھانہ باغبان پورہ کا ایس آئی ہے جس کی مدعیت میں ان کے خلاف ایف آئی آر درج کی گئی. یہاں پر صرف ایک ایف آئی آر نہیں درج کی گئی بلکہ ان کے خلاف 2 ایف آئی آریں درج کی گئی. ایک تھانہ باغبان پورہ میں یاسر علی کی مدعیت میں ایس آئی کی, دوسری تھانہ گرجاک میں ایس آئی سرفراز علی کی مدعیت میں درج کی جاتی ہے, کیونکہ مدعیہ اس علاقے کی ہیں اور جو ملزم تھے وہ اس علاقے تھے. پولیس کو بھی ظاہری بات ہے غصہ تھا کہ اس نے ہمیں سب کو بھی استعمال کیا. یہاں پر میں یہ ایک بات کروں گا, مجھے سب انسپیکٹر یاسر نے کہا کہ میں نے جب ان سے پوچھا, میں نے کہا یار یہ سارا کیا معاملہ ہوا, تم لوگوں نے پہلے نہیں دیکھا, تمہیں پہلے دیکھنا چاہیے تھا کہ یہ غلط ہے, میڈیکل کروایا. اس نے کہا رانا صاحب آپ یقین کریں یہ ہمیں استعمال کر گئی, ہم اس کے آنسوؤں پہ رہ کے ہم نے کہا یار یہ قوم کی بیٹی پتہ نہیں کتنا ظلم ہوا ہے, یہ روتی رہتی تھی ہمارے پاس آ کے. تو اس کے بعد ہم نے یہ کہا کہ یار یہ سچی ہے تو یہ روتی ہوگی. تو جب میں نے پوچھا کہ جی یہ ملزمات جو ملزم تھے یہ بے گناہ تھے, اس نے کہا بے گناہ کوئی نہیں تھے, وہ ملزم ہی تھے, لیکن اس نے باہر سے ان سے موٹی رقم وصول کی تو پھر اس سے صلح کر لی, اس سے صلح کر کے تو اس نے یہ والا معاملہ کیا جس سے ہماری بھی اداروں کی بھی بڑی بدنامی ہوئی. رانا صاحب یہ تو ایک عام مطلب ہے کہ جو 2 نمبر خواتین ہیں, 2 نمبر 376 کے کیس ہوتے ہیں اس میں یہ بات ہوگی. تو کیا جو طاقتور شخصیات ہوتی ہیں, جیسا ہم نے پچھلے دنوں ایک لاہور کے اندر واقعہ رپورٹ کیا تھا ساندہ میں, ایک 10 سالہ بچی تھی صبا کی, اس کے ساتھ 2 لوگوں نے زیادتی کی تھی, تو اس کیس کے حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے؟ بھٹی صاحب یہاں پر امیر اور غریب والا معاملہ نہیں ہے. آپ نے دیکھا ہوگا جو چیزیں اس طرح رپورٹ ہو جاتی ہیں اس کے خلاف دیکھیں پولیس بھی انسان ہے, کچھ چیزیں ان کی آنکھوں سے اوجھل ہوتی ہیں, کچھ میں وہ جان بوجھ کر کچھ چیزیں قبول کر کے وہ ملزم کو یا مدعی کو فائدہ پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں. یہاں پر صبا والے معاملے میں بھی ایسا ہوا, جب ہم لوگ گئے ایک چھوٹا سا بسیدہ سا گھر تھا, اس خاتون کی 6 بیٹیاں تھیں اور سب سے چھوٹی یہ 10 سالہ صبا تھی. آپ مجھے بتائیں اتنی بدنامی کے بعد ان 6 بچیوں کے رشتے کون لے گا, ان کے رشتے کون لے گا؟ یہ غریب آدمی تھا, ان کے مقابلے میں جو ان کے ملزم تھے وہ طاقتور لوگ تھے, وہ بھی اسی بلڈنگ میں کرایہ دار تھے, یہ بھی اسی بلڈنگ کے کرایہ دار تھے. ان کی تو 15 روز گزرنے کے بعد ان کا تو میڈیکل نہیں بچی کا کروایا جا سکا, ملزم کا ڈی این اے ٹیسٹ نہیں کروایا جا سکا, ملزم کو 4 ہی دنوں میں وہ جوڈیشل کر دیا گیا. یہ تو صورتحال ہے. جی رانا صاحب بہت مہربانی. ناظرین آپ نے ساری اس واقعے کی تفصیل سنی, کیسے 2 نمبر خواتین لوگوں کو پھنسانے کے لیے, ان کی پگڑیاں اچھالنے کے لیے, پیسہ ہتھیانے کے لیے 376 کی ایف آئی آر کرواتی تھی. کچھ نہ کچھ ہوا ضرور کہ ان کے خلاف بھی اب مقدمات ہوں گے. اور دوسری جانب جیسا رانا صاحب نے بتایا کہ یہ پاکستان میں المیہ ہے, طاقتور کے لیے اور قانون ہے, غریب کے لیے اور. آپ اس پروگرام کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کرنا. اسی کے ساتھ مجھے اور رانا صاحب کو دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.